बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं ज़ीशान अली, आप देख रहे हैं ग्लोबल फूड सीक्रेट्स। तो आज के व्लॉग का करते हैं आगाज़। अभी हम इधर जो बहावलपुर का बस अड्डा है, तो यहाँ पे है फैसल मोवर वाले। तो अभी वापसी का यानी कि तैयारी की और इधर पहुँच गए हैं। और 2 से 3 दिन हो गए मैंने व्लॉग भी नहीं बनाया, कुछ मसरूफियत भी थी, थकावट भी थी। और बाकी इंशाल्लाह आपको मैं स्टेप बाय स्टेप बताता रहूँगा। अभी मैंने ट्राईपॉड उठाया, तो मैंने कहा कि व्लॉग वापसी है तो स्टार्ट कर लेते हैं और फिर पहुंच के इंशाल्लाह बाकी बातें करेंगे और आपको अपडेट भी करता रहूँगा इंशाल्लाह। तो लीजिए नाज़रीन, गाड़ी आ गई है, तो अभी गाड़ी में बैठ गए, तो इंशाल्लाह पहुँचते अम्मी चनू, तो वहाँ पहुँच के फिर इंशाल्लाह आपको बताते हैं। जैसा कि नाज़रीन आपको पता है, बहावलपुर से हम चल पड़े थे। बस कि आपने स्टार्टिंग में कोई सीन देखे होंगे। तो जब घर पहुँचे तो थकावट भी बहुत ज़्यादा थी, तो इसी तरीके से एक आधा दिन गुजर गया। फिर मैंने सोचा उसी व्लॉग को मुकम्मल करते हैं और व्यूअर से शेयर करते हैं कि वहाँ का क्या सूरत हाल रही। और बाकी तो अल्हम्दुलिल्लाह आपको मैं स्टेप बाय स्टेप बताता रहा हूँ और उसमें आपको मैं बताने की कोशिश करूँगा। और दूसरा ये भी है कि आप समझ आइएगा कि मैं थोड़ा सा दबे अल्फाजों में ही बताऊँगा, क्योंकि वीडियोस जो है ना अम्मी भी देखती हैं। और बाकी यही है कि वहाँ पे आपको बताया था अल्ट्रासाउंड वगैरह हुई, उसमें भी कुछ नहीं आया था ना। और उसके बाद फिर उन्होंने कहा कि सीटी स्कैन करनी है, और फिर सीटी स्कैन के उन्होंने 3 से 4 दिन दिए थे। तो 3-4 दिन के बाद फिर सीटी स्कैन वगैरह हुई और उसकी रिपोर्ट भी जो है वो तकरीबन अभी कल मिली है, और वो भी 4-5 दिन के बाद मिली थी ना। हम तो आ गए थे वापस से वहाँ पे। फिर एक दोस्त थे भाई अल्लाह देता, और उनसे मैंने कह दिया था कि आप मुझे TCS वगैरह कर दीजिएगा, क्योंकि उसका पता तो चल गया था। डॉक्टर जो थे हमारे, डॉक्टर इरफान साहब, जो जिनके रेफरेंस से गए थे और जो गाइड कर रहे थे, अल्लाह उनको जज़ाए खैर दे। और फिर उसके बाद उन्होंने कहा कि जिस दिन CT स्कैन हुई ना, उसके नेक्स्ट डे ही उन्होंने कह दिया था कि, यानी कहा तो उसी दिन ही, कहा कि कल हम करेंगे, बायोप्सी होती है, वो मुआद लेते हैं, तो वो मिनी समझ ले कि मिनी ऑपरेशन होता है, वो किया। तो वो ले लिया सैंपल लेके फिर आगा खान दे दिया। वो फिर जब दे दिया तो उसके बाद उसकी जो रिपोर्ट है वो भी 15 दिन के बाद आनी है। तो फिर उन्होंने, डॉक्टर इरफान साहब ने कहा था कि आप ऐसा करें, आपको इधर से छुट्टी दे देते हैं 15 दिन की। तो आप, वो बायोप्सी हो गई है तो वो जमा भी करवा दिया, तो अब आप वापस चले जाएं। तो इसलिए फिर वो वापस आना पड़ा, यानी कि वापस आ गए। 15 दिन रहने का उधर फ़ायदा तो कोई नहीं था। और वालदा की तबीयत बस मिली जुली है, और पेन वगैरह तो होती है। CT स्कैन में ये है कि समझ जाए आपके, उसमें इशारा मिला है कि है। तो वो अब जो बायोप्सी हुई है वो अब ये पता करने के लिए की है कि पता चले कि किस नौइयत का है और कौन सी स्टेज का है। तो बस आप सब भाई बहनों से यानी कि दरख्वास्त ही है कि आप दुआ कीजिएगा कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आसानी वाला मामला फ़रमाए, और हमें यानी कि इतना परेशान भी ना होना पड़े, और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त मेरी वालदा को सेहत याब कर दे जल्द से जल्द। बाकी स्टेप बाय स्टेप चलता रहेगा। अब पता सेम तो करें कि वो तभी चलेगा कि जब वो मेन रिपोर्ट आएगी, तो उससे पता चलेगा कि किस नौइयत का प्रॉब्लम है। तो बस मैं यही आपसे शेयर करना चाह रहा था कि बस, और वालदा को भी यानी कि नहीं बताया कि बस आप समझें कि मैं नहीं कह सकता, क्योंकि हो सकता है कि मैं ये वीडियो रिकॉर्ड तो कर रहा हूँ, तो लेकिन बाद में देखूँगा कि अगर इसमें वाज़ेह फ़ील हो रहा है तो फिर मैं शायद ना करूँ, नहीं तो फिर वहाँ पे बीप कर दूँगा या फिर काट दूँगा वो। तो क्योंकि वो पहले ही इतनी बीमार रहती हैं, तो वो अपने दिल पे ले लेती हैं। बाकी
باقی تو رپورٹ آئے گی انشاءاللہ تو تبھی پتہ چلے گا کہ کیا صورتحال ہے۔ آپ سب بس دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ میں یہی کہہ سکتا ہوں کہ دیکھیں نا، کرنے والی ذات تو صرف اللہ کی ہے، اور بیماری بھی اللہ کی طرف سے ہی آتی ہے، شفا بھی اللہ کی طرف سے ہی آتی ہے، تو اللہ رب العزت سے ہی رجوع کریں گے انشاءاللہ۔ اور دنیا جو ہے وہ ہے دارالاسباب ہے، اسباب ہم اختیار کرنا ہمارے ذمے ہے، اور اس کو پائے تکمیل تک پہنچانا اللہ کے ہاتھ میں ہے، اور اللہ کامیاب کرے۔ اللہ رب العزت کسی اسباب کے محتاج نہیں ہے، اور ہمارا یقین بھی یہی ہونا چاہیے کہ دنیا تو دارالاسباب ہے، لیکن ہمارا یقین یہی ہے، ہم نے اسباب اختیار کرنا، یقین اللہ پہ ہی رکھنا ہے، کیونکہ کرنے والی ذات تو اللہ کی ہے، تو اللہ رب العزت سے کریں گے۔ اور دعا کا میں آپ سے اس لیے کہتا ہوں کہ جتنے لوگوں تک یہ پہنچے گا، وہ کہتے ہیں نا کہ آپ سب نیک لوگ ہیں، تو کسی کی دعا بھی اللہ رب العزت، یعنی کہ دعائیں تو سب کی قبول ہوتی ہیں، بس ایسے ہوتا ہے نا کہ کوئی وقت کوئی ٹائم ایسا ہوتا ہے کہ اللہ رب العزت کو وہ پسند آ جاتا ہے۔ تو ہو سکتا ہے کہ آپ میں سے کوئی بھائی بہن وہ دیکھ رہے ہوں ویڈیو، تو آپ دعا کریں تو اللہ رب العزت اسی کے اوپر ہی آسانی والا معاملہ فرما دے ہمارے لیے۔ بس یہی میں کہنا چاہوں گا کہ دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اور اس ویڈیو کو میں ادھر ہی اینڈ کرتا ہوں۔ اس کو میں کیسے آگے لے کے چلوں، یعنی کہ وہاں سے بیٹھے وہ بس میں بیٹھے تھے اور ٹکٹ وغیرہ لے کے پھر واپس آ گئے تھے، وہ تو آپ نے دیکھ لیا ہوگا اسٹارٹنگ میں، اور پھر تو آ کے لیٹ گیا میں، تھکاوٹ بھی تھی، ابھی بھی میری طبیعت ٹھیک نہیں ہے، اور تھکاوٹ اتنے دنوں کی ہے کیونکہ وہاں پہ چلنا بہت پڑا۔ بے شک کافی سہولتیں تھیں وہاں پہ، اور لیکن کبھی ایسا معاملہ نہیں ہوا۔ اللہ رب العزت سے دعا تو یہی ہے نا کہ اللہ رب العزت کسی کو ایسا، یعنی کہ وہ کیا کہتے ہیں، آزمائش میں نہ ڈالے، کیونکہ بیماری کوئی بھی ہوتی ہے، چھوٹی ہو بڑی ہو، تکلیف تو ہوتی ہے، اور ساتھ جو ہوتے ہیں ان کو بھی ہوتی ہے، تو کافی یعنی کہ وہاں پہ دشواری ہوئی اور تھکاوٹ تھی، تو اس وجہ سے پھر میں آتے ہی سو گیا تھا۔ تقریباً پہنچے بھی ہم تقریباً رات کے 9 ساڑھے 9 بجے تھے، تو پھر کھانا وغیرہ کھایا، کھانا کھانے کے بعد پھر سو گئے۔ صبح اٹھے تو وہ باقی معمولات کی زندگی تھی، تھوڑے بہت کوئی ان کی پین ہو رہی تھی، پھر ڈاکٹر صاحب سے میں نے رابطہ کیا، رابطہ کر کے پھر ان سے انجیکشن ایک لکھوایا اور ٹیبلٹس وغیرہ وہ بھی لا کے دی، تو باقی الحمدللہ ویسے تو ٹھیک ہے، ابھی پین نہیں اتنی ہو رہی، اور بس اسی طریقے سے چلتا جا رہا ہے۔ اب انتظار کر رہے ہیں آغا خان سے کب رپورٹ آتی ہے، تو اس میں پتہ چلے گا، پھر وہ ڈاکٹر صاحب کو ہی دکھائیں گے، تو وہ پھر ہمیں بتائیں گے کہ بھی کیا کس اسٹیج یعنی کہ کیا نوعیت ہے، اس کے بعد پھر آگے چلیں گے۔ آپ کو انشاءاللہ میں بتاتا رہوں گا، اور دعاؤں کی درخواست بھی کرتا رہوں گا، بس اور کچھ نہیں، بس یہی ہے کہ دعاؤں کی ہی یعنی کہ ضرورت ہے، کہ آپ لوگ لازمی دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اور میری والدہ کو خاص کر، ان کا سریا بیگم، یعنی کہ سریا ان کا نام ہے، تو اگر نام لے کے نماز تو آپ ماشاءاللہ پڑھتے ہوں گے، تہجد بھی پڑھتے ہوں گے، جو بھی دیکھ رہے ہیں ویڈیوز، تو پلیز ان کا نام لے کے دعا کیجئے گا کہ اللہ رب العزت ان کو شفا دے۔ ایک تو وہ کہہ لے کہ کوئی بھی بیماری ہو اپنے اوپر ویسے ہیوی کر لیتی ہے، تو اللہ رب العزت ان کا بھی دل نرم کرے، یہ بھی دعا کیجئے گا کہ اللہ رب العزت ان کا دل بھی نرم کر دے، اور وہ اپنے اوپر ہیوی نہ لیں، اور باقی یہ ہے کہ اللہ رب العزت ان کو شفا بھی دے دے۔ تو اسی کے ساتھ میں اجازت چاہوں گا، اور اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ سب کی یعنی کہ ہر ایک کی جو جائز خواہش ہے اللہ رب العزت اس کو پوری کرے اپنے خزانوں سے، اور مجھے اور میری والدہ کو بھی اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اجازت دیں، اللہ حافظ۔